बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, ये दुआएं मेरे साथ सिर्फ एक बार पढ़े। इस दुआ को दुआएं मुश्किल कुशा भी कहते हैं। ये दुआ हर मुश्किल को मिनटों में ख़त्म कर देती है। दुआ मुकम्मल होने से पहले इंशाअल्लाह हर मुश्किल ख़त्म हो जाएगी। इस दुआ के मुकम्मल होने से पहले आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। आपकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह पाक आपसे राज़ी हो जाएगा और अल्लाह पाक राज़ी होकर आपकी झोलियाँ भर देगा। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलात का हल कर देगा और आपकी हाजतों को भी पूरा फरमाएगा। तो प्यारे दोस्तों, इस दुआ को मेरे साथ मिलकर पढ़ लीजिए। अगर कोई इस दुआ को पढ़ नहीं सकता तो सिर्फ सुन ले। जैसे ही दुआ ख़त्म हो तो दुआ ख़त्म होने के फ़ौरन बाद हाथ उठाकर अल्लाह की बारगाह में अपने लिए दुआ करे। जो भी आपकी मुश्किल हो उसका ज़िक्र करें, जो भी हजत हो इसके बारे में अल्लाह ताला को बताए। इंशाअल्लाह वो हजत पूरे होगी और मुश्किल ख़त्म होगी। जो भी ज़िंदगी की परेशानी है इंशाअल्लाह वो हल हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, दुआ समाअत फरमा लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। फजअल अफ़इदत मिन्नन्नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस्समरात लअल्लहुम यशकुरून। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकलनी इला नफ्सी तरफत ऐनी व अस्लिह ली शअनी कुल्लहु ला इलाहा इल्ला अंत व कान मिनद्दुआइहि अलैहिस्सलाम फला मुसद्दिर लिमा औरदत वला सारिफ लिमा वजहत वला फातिह लिमा अग़लक़त वला मुग़लिक़ लिमा फ़तहत वला मुयस्सिर लिमा असरत वला नासिर लिमा ख़ज़लत। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक़्क़ि मुहम्मद व आलि मुहम्मद अन तुस्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि व बिल्लाहि सदतु अफ़वाला जिन्निल इंसि वश्शयातीन वस्सहरति हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुव अलैहि तवक्कलतु वहुव रब्बुल अर्शिल अज़ीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीज़ुन अलैकुम बिलमुमिनीन रऊफ़ुर रहीम। फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुव अलैहि तवक्कलतु वहुव रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अफ़्फ़ानी मिम्मा इब्तलक बिही वफ़ज़लनी अला कसीरिम मिम्मा खलक़।
تفضيلا. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا أو أعنى بك شيئا وأنا أعلم به، واستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه والتبرات من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق يا لي من فضلك، فإنك ذو الفضل العظيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا الله رب لا أشرك به شيئا، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ويفني كل شيء. لا إله إلا الله ليس كمثله شيء. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير منها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله. प्यारे दोस्तों, ये दुआएं एक मर्तबा पढ़ना है, इसके बाद अपने लिए दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा, आपकी परेशानियों को अल्लाह पाक ख़त्म फरमा देगा। इस दुआ के पढ़ने से अल्लाह पाक ख़ास फजल व करम आप पर फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, जानने से पहले हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद इस्लामिक वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तमाम दोस्तों से गुजारिश कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिए। वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़।